हाय व्यूअर्स, यू आर वाचिंग द एक्सप्लेनर। आज हम बात करेंगे रिच डैड पुअर डैड नामी एक किताब की, जो कि एक अमेरिकन राइटर रॉबर्ट टी कियोसाकी ने लिखी है। इस किताब में उन्होंने फाइनेंशियल लिटरेसी पे ज़ोर दिया है। हम कैसे अमीर बन सकते हैं, गरीब कैसे गरीब ही रहता है और गरीब कैसे अमीर बन सकता है। वो कौन से ऐसे प्रैक्टिसेस हैं, वो कौन सी ऐसी आदतें हैं, वो कौन से ऐसे रिवाज है या ऐसे तरीके हैं जो हमने अपनाए हुए हैं और इसके बदौलत हम गरीब हैं, और या हम अच्छी इनकम कमा रहे हैं, नौकरी भी अच्छी है, हमारी तनख्वाह भी अच्छी है, लेकिन नियर फ्यूचर में हम गरीब होने जा रहे हैं, हम कम्पिटिटिव वर्ल्ड में एडजस्ट नहीं हो सकेंगे। इन सारी चीज़ों को डिटेल के साथ इस किताब में बयान किया गया है और बहुत ही शानदार किस्म में एक अलग अंदाज में हमारी तवज्जो इस तरफ यानी कि फाइनेंशियल लिटरेसी की तरफ दिलाई गई है। ये सारे कॉन्सेप्ट्स, इसके लेसन्स, इसके मेन आइडियाज़, इसके क्रक्स हम डिटेल के साथ इस वीडियो में बयान करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और साथ साथ लाइक के बटन को भी दबाएं, ताकि हमारी ये इंफॉर्मेशन बेस्ड वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचे। तो नाजरीन, हम बात कर रहे थे रिच डैड पुअर डैड। रॉबर्ट टी कियोसाकी, जो कि एक अमेरिकन राइटर हैं, उन्होंने ये किताब रिच डैड पुअर डैड लिखी है। वो ख़ुद ये कहानी बयान करते हैं, वो ख़ुद नरेटर के तौर पर इस किताब में हैं। एक तो रॉबर्ट टी कियोसाकी होते हैं और दूसरे उनके दोस्त, उनके बचपन के दोस्त माइक होते हैं। रॉबर्ट टी कियोसाकी के वालिद साहब, उनके फादर एक एजुकेशनिस्ट होते हैं, एक सरकारी टीचर होते हैं, नौकरी करते हैं सरकारी। दूसरी तरफ रॉबर्ट टी कियोसाकी इस नावल के, इस किताब के नरेटर के दोस्त के वालिद साहब, जो कि एक बिज़नेसमैन होते हैं। उनका दोस्त माइक और उनके वालिद साहब एक बिज़नेसमैन होते हैं, एक छोटे से बिज़नेसमैन। बज़ाहिर वो ऐसे अट्रैक्टिव नज़र नहीं आते, बज़ाहिर वो अच्छे कपड़े नहीं पहनते, लेकिन जब उनकी बिज़नेस पे बात आए तो उन्होंने एक एम्पायर खड़ी की होती है और दिन रात वो मेहनत करते हैं। अब इस कहानी में ये जो रॉबर्ट टी कियोसाकी के फादर है, वालिद साहब है, जो कि टीचर है, जो कि एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, उसको एज अ पुअर डैड के तौर पर रिप्रेजेंट किया गया है, प्रेजेंट किया गया है, और उनकी बातों को, उनके कॉन्सेप्ट्स को, उनके ख़यालात को गरीब बंदों की सोच के तौर पर प्रेजेंट किया गया है। दूसरी तरफ रॉबर्ट टी कियोसाकी के बचपन के दोस्त यानी कि माइक के वालिद साहब, माइक के फादर, जो कि बिज़नेसमैन होते हैं, उनकी बातों को, उनके ख़यालात को, उनके थॉट्स, उनकी थिंकिंग को अमीर और कामयाब लोगों की सोच के तौर पर प्रेजेंट किया गया है। रॉबर्ट टी कियोसाकी और माइक के वालिद साहब यानी कि जो बिज़नेसमैन होते हैं, उनके साथ बचपन में ही अटैच हो जाते हैं, उनके साथ काम सीखते हैं, उनको कहते हैं कि हमें अमीर बनाने के गुर सिखाओ। वो उनसे कहते हैं, इन दोनों से, अपने बेटे माइक और उनके दोस्त रॉबर्ट टी कियोसाकी से, कि आप लोगों ने अगर अमीर बनना है, आप लोगों ने अगर अमीर बनने के गुर सीखने हैं, तो आप लोगों ने मेरी फरमानबरदारी करनी होगी, मेरे नीचे काम करना होगा, मेरे साथ नौकरी करनी होगी। तो इस दौरान वो उनको मुख्तलिफ़ चीज़ें प्रैक्टिकली बताते हैं, ऐसे स्ट्रेटजीज़ बताते हैं जिसकी वजह से गरीब लोग गरीब ही रहते हैं और अमीर लोग आगे चले जाते हैं, एक्सेल कर जाते हैं। इस किताब में ये जो लेसन्स है उनके माइक के वालिद साहब उनको बताते हैं। फिर जब रॉबर्ट टी कियोसाकी एक टाइकून बन जाते हैं, बिज़नेस टाइकून बन जाते हैं, तो वो ख़ुद भी कुछ सोच रखते हैं, ख़यालात रखते हैं, अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। तो इन सारी बातों को, इन सारे कॉन्सेप्ट्स को, मेन आइडियाज़ को, क्रक्स को मिलाकर इसके हम लेसन्स बनाएंगे और इन बातों को डिस्कस करेंगे जो इन किताब में हमें बताने की कोशिश की गई है। जिन बातों को अगर हम गौर से देखें, गौर से इन पर अमल करें, तो हम अमीर बन सकते हैं, अपना फ्यूचर ब्राइट बना सकते हैं।
اپنے سوچ کا زاویہ، اپنے لائف کا زاویہ بدل سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلا لیسن جو ہمیں اس کتاب میں ملتا ہے وہ کیا ہے؟ رچ گیٹ رچ، دا پور گیٹ پور۔ ہمیں کہتے ہیں کہ اسکولوں میں فائنینشیل لٹریسی نہیں دی جاتی، اسکولوں میں منی مینجمنٹ کے بارے میں، ارننگ کے بارے میں، انکم کے بارے میں نہیں بتایا جاتا۔ جب آپ ڈگری لیتے ہیں تب آپ سوچنا شروع کرتے ہیں کہ ہاں اب تو میں نے انکم بھی کرنی ہے، اب تو میں نے کچھ کمانا بھی ہے، تب ٹائم گزرا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے نیچے لیول سے لے کر ڈگری تک ان کو پڑھایا نہیں ہوتا کہ منی کیسے کمائی جاتی ہے، بزنس کیسے کی جاتی ہے، پیسہ کیسے جنریٹ کیا جاتا ہے۔ یہ لوگ جو پور ہوتے ہیں، ایک تو اسکول میں ان کو نہیں بتایا جاتا کہ آپ نے کیسے پیسہ بنانا ہے، اور گھروں میں بھی ان کے جو والدین ہوتے ہیں ان کی بس سوچ یہی ہوتی ہے کہ گزارا کر لو، نوکری کر لیں گے، پیسہ بنانے کی کیا ضرورت ہے، یا ہم پیسہ نہیں بنا سکتے۔ تو گھر میں بھی ان کو تعلیم نہیں دی جاتی، اسکول میں بھی نہیں دی جاتی، اور ساری عمر ذلیل اور خوار ہوتے ہیں یہ غریب لوگ۔ دوسری طرف امیر والدین کے جو بیٹے ہوتے ہیں ان کو اسکول میں تو نہیں بتایا جاتا، لیکن ان کے گھر میں ٹریننگ دی جاتی ہے۔ ان کے والد صاحب ان کو بتاتے ہیں کہ آپ نے ایک امپائر اسٹیبلش کرنی ہے، آپ نے ایک امپائر کھڑی کرنی ہے، آپ نے بزنس کی طرف جانا ہے، آپ نے منی جنریٹ کرنی ہے۔ تو بچپن سے لے کر ڈگری لیول تک ان کو گھر میں فائنینشیل لٹریسی دی جاتی ہے۔ اس سٹیج پر غریب غریب رہ جاتا ہے اور امیر آگے جاتا ہے۔ لیسن نمبر 2، لیسن نمبر 2 یہ بیان کیا گیا ہے کہ جب کوئی غریب باپ ہوتا ہے وہ اپنے بیٹے کو کہتا ہے کہ آپ نے اسکول جانا ہے، آپ نے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ جانا ہے، پڑھنا ہے، دل لگا کر پڑھنا ہے، پڑھاکو بننا ہے، لیکن نوکری کرنے کے لیے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جب آپ ڈگری لیں، آپ کوئی ڈپلومہ کریں، آپ نے نوکری کرنی ہے، اور نوکری ہی آپ کا فیوچر ہے۔ دوسری طرف امیر باپ جو ہوتا ہے وہ اپنے بیٹے کو کہتا ہے کہ پڑھو، دل لگا کر پڑھو، خوب پڑھو، مقابلہ کرو، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ نے اپنے بزنس کو سنبھالنا ہے، آپ نے خود سے ایک الگ بزنس اسٹیبلش کرنا ہے، آپ نے پیسہ جنریٹ کرنا ہے۔ یہاں پر اس سٹیج پر غریب غریب رہ جاتا ہے اور امیر امیر رہ جاتا ہے۔ تھرڈ لیسن جو ہے وہ یہ ہے کہ غریب باپ جو ہوتا ہے وہ اپنے بیٹے کو کہتا ہے جب پیسہ انویسٹ کرنے کی باری آئے، جب پیسے کی بات آئے تو بڑے غور و فکر کے ساتھ اس پیسے کو انویسٹ کرو۔ پیسے کو ایسے رسک کی طور پر آپ لوگوں نے اس کے ساتھ کھیلنا نہیں ہے۔ پلے اٹ سیف when it comes to money۔ دوسری طرف رچ ڈیڈ جو ہوتا ہے، امیر باپ جو ہوتا ہے، وہ اپنے بیٹوں کو، اپنی اولاد کو کہتا ہے آپ نے رسک کو مینیج کرنا ہے۔ رسک ہوگا، فیئر ہوگا، لیکن اس کو مینیج کرنا ہے۔ وہ رچ ڈیڈ اپنے بیٹے کو یہ نہیں کہتا، ڈراتا نہیں ہے کہ آپ نے بڑے اس کے ساتھ کھیلنا ہے، بڑی سوچ سمجھ کے ساتھ آپ نے منی انویسٹ کرنی ہے، نہیں، وہ ان سے کہتا ہے رسک مینیج کرو، انویسٹ کرو، بولڈلی ڈیسیژن لیا کرو، لیکن رسک مینیج کرو۔ اس لیول پر، اس سٹیج پر غریب غریب رہ جاتا ہے، امیر امیر بن جاتا ہے۔ پھر ففتھ سٹیج انہوں نے ایکسپلین کیا ہوا ہے۔ ففتھ سٹیج میں وہ بتاتا ہے جو غریب باپ ہے اپنے بیٹے کو، آپ نے پیسے کے لیے کام کرنا ہے، آپ نے نوکری کرنی ہے، ورک فار منی، پیسے کے لیے کام کرو۔ جو رچ ڈیڈ ہوتا ہے وہ کیا کہتا ہے اپنے بیٹے کو، اپنی اولاد کو، پیسے کے لیے کام نہ کرو، پیسہ آپ کے لیے کام کرے گا۔ یہاں پر اس سوچ میں ڈفرینس آتا ہے۔
रिच डैड अपने औलाद को बताता है कि ऐसे बिजनेसेस इस्टेब्लिश करो, ऐसे तरीके अपनाओ, ऐसी इन्वेस्टमेंट करो कि पैसा आपके लिए काम करे, आप पैसे के लिए काम ना करें। पैसा 24 घंटे आपके लिए काम करेगा। आपके पास पैसा होगा, आपको हर कोई वैल्यू देगा। आपके पास पैसा होगा, आपके लिए नौकर काम करेंगे। आपके पास पैसा होगा, आपको हर लग्जरी मिलेगी। तो ये पैसा आपके लिए काम करेगा, ना कि आप पैसे के लिए। पैसे के लिए कौन काम करता है? जो नौकरी करता है। नौकरी वाला बंदा महीने के आखिर में चंद पैसे, चंद टके लेता है, अपने बिजली के बिल भरता है, अपनी ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकता और बस सारा दिन पैसे के लिए लगा रहता है कि मैंने पैसे के लिए काम करना है, पैसा मिलेगा और पैसे से मैं अपनी ज़रूरियात पूरी करूँगा। लेकिन ये जो रिच पीपल होते हैं, उनके लिए पैसा काम करता है, वो पैसे के लिए काम नहीं करते। इस स्टेज पर गरीब गरीब रह जाता है और अमीर और भी अमीर रह जाता है, बन जाता है। फिर उन्होंने इस चीज़ पर ताकीद की है, 7 नंबर जो हम इसका लेसन बयान करेंगे उसमें, कि जॉब जो है ना, इट्स अ टेम्पररी सोल्यूशन। ये जो रिच डैड होता है ना, उनकी सोच होती है कि जॉब जो है ये टेम्पररी सोल्यूशन है। आपके जो प्रॉब्लम्स हैं, आपकी जो फाइनेंशियल वरीज़ हैं, आपकी बिजली के बिल्स हैं, आपकी लाइफ की जो एक्सपेंसेस है, लग्जरीज है, ये सारी चीज़ें टेम्पोररीली आप नौकरी के पैसों से पूरी कर सकते हैं, लेकिन इट्स नॉट अ परमानेंट सोल्यूशन। फॉर परमानेंट सोल्यूशन you have to go for business, you have to go for income, you have to go for investments। यहाँ पर इस स्टेज पर गरीब बाप और अमीर बाप, गरीब बंदे और अमीर बंदे की थिंकिंग में डिफरेंस हमें नज़र आती है। एक सोचता है कि मेरी सारी परेशानियों का हल एक अच्छी नौकरी है। दूसरी तरफ रिच डैड, रिच पीपल सोचते हैं कि हमारी सारी ज़रूरियात पैसे से पूरी होगी, जो बिज़नेस से आएगा, जो इन्वेस्टमेंट से आएगा, जो मैंने रियल स्टेट ख़रीदी हुई होगी, उससे जो मंथली किराया आएगा, उससे मेरी ज़रूरियात पूरी होगी। तो यहाँ पर इस स्टेज पे गरीब गरीब रह जाता है और अमीर आगे चला जाता है। फिर 8 नंबर स्टेज पर पुअर डैड अपने बेटे को एक वसीयत करता है, अपने बेटे को बयान करता है कि फियर डिज़ायर ऑफ मनी, आपने फियर करना है, आपने डिज़ायर करना है। ये दो चीज़ें गरीब को तबाह कर लेती हैं, ट्रैप कर लेती हैं। कैसे? वो पैसे के बारे में जब सोचता है तो उनके दिल में फ़ियर होती है, खौफ होती है। वो ना इन्वेस्ट कर सकता है, ना अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकता है, क्योंकि इतनी छोटी सी तनख्वाह होती है। तो जब पैसे की बात आती है तो उसके दिल में खौफ होता है और पैसे की लालच उनको होती है, वो पैसे के लिए ख्वाहिश रखता है। ये दो चीज़ें उनको ट्रैप कर लेती है। वो अलग नहीं सोच सकता, वो आउट ऑफ द बॉक्स नहीं सोच सकता, वो अपने ड्रीम्स को फुलफ़िल नहीं कर सकता। दूसरी तरफ जो अमीर बंदा होता है, जो अमीर लोग होते हैं, अमीर बाप होता है, वो क्या सोचता है कि मैंने फ़ियर भी नहीं करनी और मैंने मनी का डिज़ायर भी नहीं करना, ख्वाहिश भी नहीं करनी, मैंने अपने ड्रीम्स पूरे करने हैं। वो उनकी ड्रीम्स क्या होती हैं? मैंने एक फैक्ट्री बनानी है। अब फैक्ट्री जो है ना, वो पैसे की लालच के लिए नहीं बनाता, वो फ़ियर की वजह से वो फैक्ट्री का इरादा कैंसिल नहीं करता, वो अपने ड्रीम को फुलफ़िल करने के लिए रिस्क भी लेता है और हर हद तक जाता है। फैक्ट्री जो इस्टेब्लिश करनी है, एक रियल स्टेट, एक मकान जो ख़रीदना है, तो ऐसा बंदा ऐसे स्टेज पर कामयाब हो जाता है। तो इस स्टेज पर गरीब गरीब रह जाता है, अमीर और भी अमीर तर होता चला जा रहा होता है। फिर अमीर बाप जो होता है ना, उनकी सोच जो होती है
وہ یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ نے امیر بننا ہے، آپ نے زندگی کو مینیج کرنا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہوگا؟ آپ نے فائنینشیل لٹریسی کو حاصل کرنا ہوگا۔ فائنینشیل لٹریسی آپ کے پاس نہیں ہوگی، انکم، بزنسز، منی سے ریلیٹڈ آپ کے ذہن میں نالج نہیں ہوگی، آپ یہ ساری چیزیں نہیں سیکھیں گے تو آپ امیر نہیں بن سکتے۔ غریب بندہ کیا کہتا ہے؟ بس نوکری کرو، گزارا کرو، زیادہ یہ ان کمپلیکس تھاٹس میں، کمپلیکس تھنکنگز میں ہمیں نہیں جانا چاہیے۔ یہاں پر اس سٹیج پر غریب غریب رہ جاتا ہے اور امیر امیر سے امیر تر ہوتا چلا جا رہا ہوتا ہے۔ پھر 10th نمبر سٹیج پر غریب جو ہوتا ہے نا وہ لائبلٹیز خریدتا ہے، اور امیر جو ہوتا ہے نا وہ ایسٹس، اثاثے خریدتا ہے۔ لائبلٹیز اور اثاثے میں یہاں پر ڈیفرنس ہمیں بتایا گیا ہے کہ آپ فار ایگزامپل نوکری کرتے ہیں، آپ کی تنخواہ ہے، تو آپ اپنے لیے ایک عالیشان گھر بناتے ہیں، اپنے لیے ایک عالیشان موبائل فون خریدتے ہیں، گاڑی لیتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ لگژریز ہے، اور یہ لگژریز جو ہے یہ آپ کی لائبلٹیز ہیں، یا آپ کی کمزوریاں ہیں، کمزوریاں بن جاتی ہیں۔ آپ اپنے لیے ایک گھر بناتے ہیں، اس گھر کو تو آپ فروخت نہیں کر سکتے نا۔ اپنے لیے ایک گاڑی خریدتے ہیں، اس گاڑی کو آپ پھر فروخت نہیں کر سکتے، اپنے پاس رکھتے ہیں۔ لیکن امیر بندے کے پاس جیسے ہی تھوڑی سے پیسے آتے ہیں نا وہ اپنے لیے ایسٹس خریدتا ہے، وہ کوئی فلیٹ خرید لیتا ہے، اس فلیٹ سے ان کے لیے کرایہ بھی آتا ہے اور اس کی ویلیو بھی بڑھتی چلی جاتی ہے، اور فیوچر میں جب زیادہ کوئی آفر ان کو دے زیادہ پیسوں کی تو وہ فروخت کر لیتا ہے۔ وہ عالیشان گاڑیوں کی طرف نہیں جاتا، وہ ان کے پاس پیسے آتے ہیں تو انویسٹ کرتے ہیں۔ اس چیز کی وجہ سے غریب غریب رہ جاتا ہے، امیر امیر۔ امیر کیا کرتا ہے؟ لائبلٹیز، ایسی چیزیں بالکل نہیں خریدتا جو کہ ان کے لیے ان کی کمزوری بن جائے، وہ پھر فروخت نہ کر سکے۔ گھر پہ زیادہ انویسٹ نہیں کر سکتا، گھر پہ انویسٹ نہیں کرتا، بزنس پہ انویسٹ کرتا ہے، ایسٹس پہ انویسٹ کرتا ہے، ایسٹ کالم کو انکریز کرتا ہے۔ اس سٹیج پر غریب غریب رہ جاتا ہے، امیر امیر بنتا ہے۔ پھر جو امیر ہوتا ہے وہ پیسیو انکم کی طرف جاتا ہے۔ پیسیو انکم کیا ہوتی ہے؟ جب آپ کوئی پراپرٹی خریدتے ہیں، اس سے آپ کو کرایہ آتا ہے اور اس کی ویلیو بھی بڑھتی ہے۔ آپ نے ایک دفعہ انویسٹمنٹ کی، آپ کو پھر کام کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ منی آپ کے لیے کام کرتی ہے، آپ کو مہینے کے کرایہ بیچتی ہے اور اس کی ویلیو بھی بڑھتی ہے، ورتھ بھی بڑھتی ہے۔ کسی جگہ پر، کسی پوش ایریا میں آپ نے ایک فلیٹ لیا، ایک گھر لیا، وہ کرائے پر دیا، ہر مہینے آپ کو کرایہ بھی آتا ہے اور اس کی گھر کی ویلیو بھی بڑھتی ہے۔ فائدہ ہوا نا؟ پیسیو انکم، آپ کو کچھ نہیں کرنا پڑے گا، بس صرف ایک دفعہ ون ٹائم انویسٹمنٹ اور پھر مزے ہی مزے، پیسے ہی پیسے۔ تو پیسیو انکم کی طرف امیر جاتا ہے، ہی تھنک اسمارٹ۔ پھر آگے جب وہ بات کرتا ہے رابرٹ ٹی کیوساکی، وہ کہتا ہے کہ اگر ہم ریئل اسٹیٹ کی طرف جائیں تو ہم زیادہ پیسہ کما سکتے ہیں، انکم جنریٹ کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے پہلے اگزامپل دی پیسیو انکم کی کہ آپ لوگوں نے پراپرٹیز خریدنی ہے، وہ پراپرٹیز پھر جا کر آپ کو زیادہ پیسے بھی جنریٹ کرے گی اور ہر مہینے آپ کے لیے کرایہ بھی بیچتی رہے گی، یعنی کہ تنخواہ بیچتی رہے گی بغیر کام کے۔ اس کے ایک دوست ہوتے ہیں رابرٹ ٹی کیوساکی کے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، بس صرف $200 انہوں نے کہیں سے قرضے پہ لیے ہوتے ہیں، تو ایک جگہ پر وہ انویسٹ کر لیتے ہیں، اگلے ہی دن وہی پراپرٹی وہ 3 گنا قیمت پر بیچ دیتے ہیں۔ وہ جو پیسے انہوں نے قرضے پر اٹھائے ہوتے ہیں وہ $200 ہوتے ہیں فار ایگزامپل، وہ واپس کر لیتے ہیں اور ان کو $400 کا فائدہ ہو جاتا ہے 2 دنوں میں۔ کوئی بھی روپے انہوں نے انویسٹ نہیں کیا، دوسرے بندے سے قرضہ لیا، وہ انویسٹ کیا، اس پہ ان کو فائدہ ہوا، پرافٹ جنریٹ کیا، کرایہ واپس کیا، ان کے پاس پیسے بھی آ گئے۔ اب یہ پیسے آگے انویسٹ کرے گا تو اسی طرح سے وہ امیر بنتا چلا جائے گا۔ ایک اور چیز کے بارے میں ہمیں تاکید کی گئی ہے، ایک اور لیسن ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ نے فیئر نہیں کرنی۔ جو لوگ فیئر کرتے ہیں، جو رسک نہیں لیتے، ان کو رزق نہیں ملتا، ان کو پیسے نہیں ملتے، ان کو
پرافٹ نہیں ملتا۔ تو جو لوگ رسک کے بارے میں نہیں سوچتے، جو لوگ فیئر کے بارے میں نہیں سوچتے، جو لوگ بولڈ ڈیسیژن لیتے ہیں، وہی لوگ ہی تو امیر بنتے ہیں۔ یہ کہنا ہے رابرٹ ٹی کیوساکی کا۔